बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद यार हुसैनी आप तमाम देखने वालों की खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले आप तमाम लोगों की चाहत मोहब्बत खुलूस का बेहद शुक्रिया जो हमारे साथ कनेक्टेड चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, अपनी राय का इजहार कर रहे हैं। आज जनाब 29 नवंबर 2024 और आज पाकिस्तान के म्यारी वक्त के मुताबिक सपहर 3 बजे, भारत के म्यारी वक्त के मुताबिक सपहर 3:30 बजे और दुबई टाइम 2 बजे इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ऑनलाइन मीटिंग का इनेकाद कर रहा है। और ये हंगामी इजलास है जो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के प्लेटफॉर्म पर होने जा रहा है। होता यह है कि दुबई में जुम्मे को छुट्टी और इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का जो हेड क्वार्टर है वो बंद रहता है, लेकिन आज इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का हेड क्वार्टर खुल रहा है, जहाँ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरबरा सैयद मोहसिन रजा नकवी साहब भी मौजूद है। ये ऑनलाइन मीटिंग है और इसमें वो ऑनलाइन ही पार्टिसिपेट करेंगे दुबई में होने के साथ ही। इस ऑनलाइन मीटिंग में जो एजेंडा है, जो गुफ्तगू होगी वो चैंपियंस ट्रॉफी को लेकर होगी। और बात ये होगी कि जी चैंपियंस ट्रॉफी में भारत हठधर्मी का मुजाहरा कर रहा है, पाकिस्तान आकर खेलने से इनकारी है और पाकिस्तान ये कह रहा है कि जी हम हाइब्रिड मॉडल को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो ऐसे में अब जबकि 90 से कम दिन बाकी रह गए आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में, तो अभी तक शेड्यूल सामने नहीं आया है। पाकिस्तान को होस्ट डिक्लेयर किया गया है। कराची, पिंडी और कदाफी स्टेडियम लाहौर जो कि इस टूर्नामेंट के मेज़बान शहर हैं, वहाँ पर जनाब तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। स्टेडियम्स को अरबों रुपए के साथ अपग्रेडेशन का काम जो है वो जारी है। बट सूरत हाल यह है कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के इस इवेंट को ब्रॉडकास्ट करने वाला ब्रॉडकास्टर जो है वो जनाब काफ़ी मुश्किल सूरत हाल से दो चार है, और उसका बनता भी है कि बात दरअसल ये है कि सूरत हाल बिल्कुल ऐसी है कि आप अपने घर में कोई तकरीब कराने जाते हैं तो आप वेन्यू को फाइनलाइज करते हैं, वहाँ पेमेंट करके आते हैं, फिर दीगर लवाजिमात के हवाले से तैयारी करते हैं। अब सूरत हाल ये है कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का मामला यह है कि ना हड्डी उनसे उगली जा रही है, ना उनसे निगली जा रही है, ना वो पाकिस्तान को नाराज़ कर सकते हैं, ना वो इंडिया से सवाल पूछ सकते हैं, और वो बीच में फंस गए आके। और उसमें उनका कसूर भी है, और उनका कसूर इसलिए है कि ये टूर्नामेंट बिल्कुल राउंड द कॉर्नर आ गया है और वो जनाब अब जागे हैं। पहले से इस चीज़ को जो है वो आज से 4-5 महीने पहले इस काम करने के अंदाज को तेज़ कर लेते तो ज़्यादा बेहतर होता, लेकिन लगता ऐसा है कि कोई जनाब सोते हुए शेर को जगाना नहीं चाहता। और वो शायद इस बात का इंतज़ार कर रहे थे कि यार इससे पहले भी मामला चलते रहे हैं और आगे भी हो जाएंगे और आगे भी इसी तरह चलते रहेंगे, लेकिन शायद किसी को इस बात की शिद्दत और हिद्दत का अंदाज़ा नहीं था कि इस बार पाकिस्तान का जो उसूली मौक़िफ़ है वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। हमने देखा पिछले साल कि जब एशिया कप भारत ने खेलने से इनकार किया, हाइब्रिड मॉडल पर किया, तो पाकिस्तान जो है वर्ल्ड कप खेलने के लिए चला गया। और शायद इस बार भी वो यही सोच रहे होंगे, लेकिन पाकिस्तान ने इस बार जो है वो जनाब स्टैंड लिया है और उनका स्टैंड दुनिया तस्लीम कर रही है कि जब ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, जनूबी अफ्रीका सब पाकिस्तान आ रहे हैं खेलने के लिए, तो भाई फिर आपको क्या तकलीफ है। और अगर भारत खेलने के लिए नहीं आता तो क्या भारत के बगैर चैंपियंस ट्रॉफी हो सकती है या पाकिस्तान से मेज़बानी ली जा सकती है। ये कहने के लिए बातें हैं, लेकिन प्रैक्टिकली इनके ऊपर आप अमल दरामद नहीं कर सकते। और क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के इवेंट बिकते ही पाकिस्तान इंडिया के मैच के ऊपर है, चाहे वो टीवी का मामला हो, चाहे वो लोगों को स्टेडियम लाने की बात हो। बाकी मैचों खाली रहते हैं भाई, लेकिन इंडिया पाकिस्तान के मैच में एक एक टिकट पे ऊपर जो है वो लड़ाई हो रही होती है। एक एक मिनट जो है वो बहुत कीमती होता है। तो अब सूरत हाल यहाँ पर आकर रुक गई है कि ये हंगामी मीटिंग होने जा रही है। 16 अरकान यहाँ पर मौजूद होंगे। क्रेग बार्कले जिनका न्यूजीलैंड से ताल्लुक है और वो जनाब लास्ट मीटिंग होस्ट करेंगे एज ए चेयरमैन, और चंद घंटों के बाद जय शाह जो है वो उनकी कुर्सी पर आकर बैठ जाएंगे। तो अब होने क्या कर रहा है, और लोग मुख्तलिफ अंदाज में गुफ्तगू कर रहे हैं कि जी पाकिस्तान से मेज़बानी ले ली जाएगी, बात कर रहे हैं कि जी इंडिया को जो है वो आउट कर दिया जाएगा। तो कहने के लिए बहुत सारी बातें होती हैं, लेकिन जब आप पानी में उतरते हैं, पानी की गहराई का अंदाज़ा करते हैं, तब आपको इस चीज़ का बेहतर अंदाज में इदराक होता है कि होने क्या जा रहा है। तो देखिए, चैंपियंस ट्रॉफी बिल्कुल ब्रॉडकास्टर का कंसर्न अपनी जगह बिल्कुल ठीक है। उनको इन्वेंट्री जो है वो सेल आउट करनी है, और वो जाएंगे जी पाकिस्तान इंडिया का मैच है, हम इसकी कीमत 500 रुपये लगा रहे हैं। कोई कहेगा नहीं जी 300 रुपये, वो कहेंगे नहीं जी 300 रुपये थोड़ी, इसकी कीमत तो 500 रुपये है, हम तो शायद इससे ऊपर भी बेचेंगे। लेकिन इस वक्त जो है वो हवा में है चीज़ें। और हवा में किस तरह है कि वो किसी के पास जाएंगे जी इंडिया पाकिस्तान का मैच है, तो वो बोलेंगे भाईजान तारीख बताइए, जगह बताइए,
اور کیا معاملہ طے ہو گئے ہیں؟ تو یہ صورتحال ہے. اور جتنا آپ ڈیلے کریں گے نا اتنا آپ بارگیننگ پوزیشن میں نہیں رہیں گے. اور براڈ کاسٹر اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے. تو اب انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی یہ جو ہنگامی میٹنگ ہونے جا رہی ہے اس میں بہت ساری چیزیں موجود ہیں. اور اس میں جو سب سے امپورٹنٹ ایشو ہے اور شاید ایک ہی ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جی چیمپئنز ٹرافی. سب کی توقعات ہیں, سب کو اس کیک میں سے حصہ چاہیے اور وہ کیک اسی وقت آئے گا جب پاکستان انڈیا کا معاملہ طے ہو جائے گا. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو بات ہو رہی ہے کہ جی ووٹنگ ہو جائے گی, میرا نہیں خیال. ووٹنگ تو اسی صورت میں ہوگی نا جب بات جو ہے وہ حل نہیں ہو پائے گی. تو میرا خیال یہ ہے کہ آج جب آن لائن سب بیٹھیں گے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں گے, اور انٹرنیشنل کرکٹ کونسل جو ہے وہ ماضی میں بھی یہ کہہ چکا ہے کہ جی ہم ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں جب دو ملکوں کی بات آتی ہے, دو ملکوں کی حکومت کی بات آتی ہے تو پھر وہ طے کریں. لیکن یہ بائی لیٹرل سیریز نہیں ہے, یہ انڈیا پاکستان کا میچ ہے آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی میں. اور آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی سے پہلے اس سال ہم نیو یارک میں پاکستان انڈیا ایک دوسرے کے مقابلے پر کھیلے ہیں. تو بہرحال ہونا ہے میچ, اور اگلے آنے والے چند گھنٹے اس تناظر میں اہمیت کے حامل ہیں. اور بھارت کو بھی بہت سوچ سمجھ کر اب چلنا ہوگا کہ ایک تو انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی میزبانی جو ہے وہ چیئرمین شپ ان کے پاس جا رہی ہے, جے شاہ آ رہے ہیں, وہ ان کو اب غیر جانبدار ہو کر کام کرنا پڑے گا. کیونکہ اگر ان کو ساتھ لے کر چلنا ہے, یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب وہ کہیں گے جی میں بھارت کا ریپرزینٹیٹیو ہوں. وہ تو ہیں, لیکن جب وہ ایک جگہ پر آ جائیں گے تو پھر ان کو نیوٹرل انداز میں چیزوں کو لے کر چلنا ہوگا. وہ اپنا وزن پلڑے میں اگر بھارت کے ڈال دیں گے تو بات بنے گی. تو وہ بھی خواہش یہی رکھتے ہوں گے کہ جی ان کے سیٹ سنبھالنے سے پہلے معاملات جو ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہو جائیں, معاملات جو ہیں وہ حل ہو جائیں اور اونٹ کسی کروٹ بیٹھ جائے. تو اس بورڈ میٹنگ میں انتہائی اقدام ہوگا کہ ووٹنگ تک بات جائے. مجھے نہیں لگتا کہ ووٹنگ تک بات جائے گی, کیونکہ کل جس طرح چیئرمین کرکٹ بورڈ سید محسن رضا نقوی صاحب نے دبئی روانگی سے قبل میڈیا کے ساتھ گفتگو کی ہے, جس پازیٹیو نوٹ کے اوپر انہوں نے گفتگو کی ہے, جس انداز میں انہوں نے بات چیت کی ہے, اس کا خلاصہ تو یہی نکل رہا ہے کہ کوئی بیچ کا راستہ نکلے گا, ون ون سچویشن ہوگی. پاکستان کا جو اصولی موقف ہے وہ بھی اپنی جگہ موجود رہے گا, کیونکہ دیکھیے لڑائی جھگڑے سے کوئی حاصل وصول ہے نہیں. اور اچھی خبر ہی آئے گی, اور چیمپئنز ٹرافی کو ہونا ہے, اور چیمپئنز ٹرافی سب کے مفاد میں ہے کیونکہ سب کو ریونیو ملنا ہے. اور پاکستان کی جو بات ہے وہ بالکل اپنی جگہ درست ہے, بجا ہے کہ آپ نے ان کو میزبانی دی ہے, وہ سارے جاب کو فل کر رہے ہیں, سارے باکسز کو ٹک کر رہے ہیں, تو پھر کس بات کا اعتراض. اور بھارت اگر پاکستان کھیلنے کے لیے نہیں آنا چاہتا تو پھر اس کو یہ سوچنا پڑے گا کہ 2026 کا T20 ورلڈ کپ وہ سری لنکا کے ساتھ ہوسٹ کر رہا ہے, 2029 کی چیمپئنز ٹرافی جناب وہ ہوسٹ کر رہا ہے, اس کے علاوہ 2031 کا ورلڈ کپ وہ ہوسٹ کر رہا ہے. تو یہ پھر معاملات کیسے آگے بڑھیں گے, بھارت کیسے ان چیزوں کو آگے لے کر چلے گا. اور وہ یہ نہیں چاہے گا کہ جی ان کے اس بڑے ایونٹ میں پاکستان پارٹیسپیٹ نہ کرے. تو ان کو بھی اب سوچنا پڑے گا, ان کو بھی اب اس ساری صورتحال میں جو ہے تدبر کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. بات حکومتوں سے اپنی جگہ, لیکن کوئی ایسا راستہ نکالنا پڑے گا کہ یہ جو رونا گانا ہے وہ ونس اپون اے ٹائم ہی اپنے اختتام کو پہنچ جائے. کیونکہ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کا جو بھی ایونٹ ہے, چاہے وہ چیمپئنز ٹرافی ہو, چاہے T20 ورلڈ کپ ہو, چاہے ورلڈ کپ ہو 50 اوور کا, چاہے خواتین ورلڈ کپ ہو, چاہے انڈر 19 ورلڈ کپ ہو, اس میں پاکستان انڈیا کا میچ جو ہے وہ امپورٹنٹ میچ ہے. اس کی ریٹنگ ہے, اس کی اہمیت ہے, اس کی قدر و منزلت ہے. اور انٹرنیشنل کرکٹ کونسل میں پاکستان انڈیا اگر کھیلیں گے تو سب کا فائدہ ہے, سب کا مفاد ہے. تو انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی جو آج بیٹھک ہے 3 بجے پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق, اس کا کوئی نہ کوئی سولوشن نکلے گا. اور سائیڈ لائن میں جس طرح چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ سید محسن رضا نقوی صاحب نے جناب گفتگو کی ہے, چیزوں کو بہتر انداز میں لے کر چلے ہیں, تو اچھا سولوشن نکلے گا. اور کوئی جذباتی مجھے نہیں لگ رہا کہ فیصلہ ہوگا, کیونکہ پاکستان بھی ایک حقیقت ہے. انڈیا کرکٹ پاکستان کے ساتھ بائی لیٹرل سیریز نہیں ہو رہی, لیکن لوگ ان کو آئی سی سی ایشیا کپ کے میدان پر ہی دیکھ سکتے ہیں. تو یہ سلسلہ جاری رہے گا. تو آنے والے چند گھنٹے اہمیت کے حامل ہیں, اور اس تناظر میں اچھا جو ہے وہ خبر آنے کی امید ہے. اور اگلے چند دنوں میں چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے جو ہے وہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھ جائے گا. اور اس تناظر میں اگر میں یہ کہوں کہ جو انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کا ہنگامی اجلاس ہے بہت دیر کی مہرباں آتے آتے تو ہوگا, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ایک اچھا راستہ نکلے گا, بیچ کا راستہ نکلے گا. پاکستان کا اپنا اصولی موقف جو ہے وہ اپنی جگہ قائم رہے گا, اور دیکھیے کیا ہوتا ہے. تو اسی گفتگو کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا.
चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।